आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। जैतून के तेल के खवास पर तफसीली वीडियोस बनाने का सिलसिला है। इसी सिलसिले की वीडियो है। इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपकी खिदमत में ये बयान करूँगा कि जैतून के तेल की जो 3 अक़साम हैं उनको कैसे इस्तेमाल किया जाता है। पिछली वीडियो में तफसील के साथ बयान किया है जैतून के तेल की 3 अक़साम कौन सी हैं और वो कैसे बनती हैं। इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में ये बयान करूँगा कि जैतून के तेल की 3 अक़साम को इस्तेमाल कैसे किया जाएगा। सबसे पहले ये बात याद रखें कि जैतून के तेल में अल्लाह ताला ने ये खासियत रखी है कि इसको जब हम बदनी अमराज में ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करें या दवा के तौर पर इस्तेमाल करें तो ये बहुत सारे अमराज़-ओ-अलामात को ख़त्म करने की सलाहियत रखता है। मेरे ख्याल में जिस कदर खूबियाँ जैतून के तेल में हैं किसी भी हैवानी रोगन या नबाताती रोगन में नहीं है। जैतून के तेल को 3 अक़साम में तकसीम किया जाता है: एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल, वर्जिन ऑलिव ऑयल और पोमिस ऑलिव ऑयल। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल जो है ये बिल्कुल खालिस जैतून का पहली घानी का तेल होता है। जो जैतून के तेल को जब प्रेस किया जाता है तो उसमें से बिल्कुल ताज़ा फ्रेश पहला तेल निकलता है, उसको एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल कहते हैं। इसके इस्तेमाल का तरीका ये होता है कि इसको जब भी आपने इस्तेमाल करना है गर्म नहीं करना। इसको आप रोटी पे लगा के, जिस तरह हमारे यहाँ पाकिस्तान में बरे सगीर में रोटी पे मक्खन लगाया जाता है, इस तरह लगा के खा सकते हैं, सालन में डाल के खा सकते हैं, सलाद पे डाल के खा सकते हैं। कोशिश ये करें कि इसको आपने गर्म नहीं करना, बल्कि यहाँ तक ये ख्याल रखा जाता है, आप खुद गौर करें कि जो बड़ी कंपनियां जैतून का तेल फरोख्त करती हैं वो जिस शीशी में आता है उसका रंग भी डार्क होता है कि सूरज की शुआएं जो हैं वो भी जैतून के तेल को मुतासर न कर सके। तो जब यहाँ तक इसके बारे में एहतियात की जानी चाहिए तो फिर आग पर इसको पकाना ये तो बिल्कुल ही नामुनासिब है। इसमें ऐसे अज्जा होते हैं कि जो आग पर जब आप इसको पकाते हैं, जब धुआं निकलता है तेल को, ज़ाहिर बात है जब आप आग पे रख के पकाएंगे या कोई सब्ज़ी उसमें बनाएंगे या किसी भी तरीके से, तो जो स्मोक उठेगा तो वो बहुत ही कीमती अज्जा जो ऑलिव ऑयल में होते हैं वो ज़ाया हो जाते हैं। तो फिर वो अपने फ़वाइद जो हैं वो नहीं दे सकते। इसलिए एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल जो है इसको हमेशा जिस भी चीज़ पर आप इसको डालकर खाना चाहें हमेशा फ्रेश डालें। चीज़ पकी हुई हो या वैसे हो सलाद वगैरह तो उस पर आप डालकर खा लें इसको, ये इसका बेहतरीन तरीका है। दूसरा, जो वर्जिन ऑलिव ऑयल होता है ये वो ऑलिव ऑयल है कि जिसको एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल निकालने के बाद निकाला जाता है। तो इसको आप हल्की आंच पे करते हुए इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बेहतर ये है कि ऑयल के बगैर आप कुकिंग करें और जब वो कुकिंग आप जो भी कर रहे हो कर लें तो उसके बाद आप वर्जिन ऑयल जो है वो डाल दें। या फिर ऐसा हो सकता है कि बिल्कुल हल्की आंच पे आप कुकिंग करें और उसमें वर्जिन ऑयल जो है वो यूज़ कर लें।
یہ ایکسٹرا ورجن آئل اور ورجن آئل، یہ دونوں جو ہیں تیل، یہ آپ کھانے میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تیسری قسم جو پومس آئل ہے، زیتون کا پومس آئل، یہ میں نے دیکھا ہے بڑے بڑے سٹورز میں 4-4 لیٹر کی گیلنز پڑی ہیں، 3-3 لیٹرز کی گیلن پڑی ہوتی ہیں، اور ہمارے پاکستانی بھائی اس کو کھانے میں یوز کرتے ہیں۔ یہ کھانے کے لیے استعمال کرنے والا نہیں ہے، اس کو آپ نے مالشوں میں استعمال کرنا ہے یا مالش کے لیے استعمال کرنا ہے۔ پومس آئل جو ہے یہ زیتون کی تیسری قسم ہے، جو 2 قسم کا تیل نکلنے کے بعد کچرا بچ جاتا ہے، اس میں کچھ آئل اور کیمیکل وغیرہ ڈال کے جو اجزائے مؤثرہ رہ جاتے ہیں ان کو نکالا جاتا ہے، تو اس کو پومس آئل کہتے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ جو پومس آئل ہوتا ہے اس میں اولیو آئل جو ورجن یا ایکسٹرا ورجن ہے اس سے بہت کم جو ہیں وہ اجزائے مؤثرہ ہوتے ہیں، اور اس کو مالش کے لیے ہی استعمال کرنا چاہیے۔ مختلف روغنیات میں جو ہمارے ہربل ڈاکٹرز حکیم وغیرہ بناتے ہیں، یا ویسے مالشوں وغیرہ میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں میں ایک اور بھی گزارش کروں گا کہ جب بدنی طور پر جو میرا تجربہ ہے، میں اپنے تجربے کی بات کر رہا ہوں کہ میں جب مختلف امراض میں بالخصوص سکن پرابلمز میں جب میں چہرے پہ باڈی پہ یہ زیتون کا تیل لگانے کا کہتا ہوں، تو میں تو اپنے مریضوں کو یہی کہتا ہوں کہ وہ ایکسٹرا ورجن یا ورجن آئل جو ہے وہ استعمال کریں، کیونکہ ہم نے ادویاتی طور پر بھی وہ سارے کے سارے گن حاصل کرنے ہیں جو زیتون کے تیل کا خاصہ ہے۔ تو اس لیے جدید میڈیکل سائنس کے مطابق یا دنیا میں جو ایک طریقہ پریکٹس ہو رہا ہے، رائج ہے، اس کے مطابق تو ایکسٹرا ورجن آئل اور پومس آئل، اس پہ انہوں نے اس کو تقسیم کر دیا، اس کو استعمال کے تجربات و مشاہدات بھی بیان کر دیے۔ لیکن چونکہ ہم نے بھی ذاتی طور پر اپنی عقل بھی استعمال کرنی ہے، اور جب ہمیں بالخصوص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ سے واضح طور پر یہ حکم بھی ملتا ہے، میں حدیث پاک کا مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ زیتون کے تیل کو کھاؤ بھی اور لگاؤ بھی، اس میں 70 بیماریوں سے شفا ہے، تو پھر ہمیں پومس آئل کی طرف نہیں جانا چاہیے، بلکہ بینگ اے مسلم قرآن پاک میں بھی اس کا واضح ذکر موجود ہے، اور احادیث مبارکہ سے ہمیں رہنمائی حاصل ہو رہی ہے، تو پھر ہمیں ایکسٹرا ورجن آئل اور ورجن آئل کو ہی امراض و علامات میں بھی استعمال کرنا چاہیے۔ تو پیارے بھائی اور بہنوں، آج کی اس ویڈیو میں نے اولیو آئل کی 3 قسمیں اور ان کے استعمال کے طریقے جو ہیں اور ان کا استعمال آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ اس کے فوائد پر ایک علیحدہ ویڈیو جو ہے وہ میں ریکارڈ کروا دیتا ہوں۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔